अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गैर कानूनी माइनिंग। बिल्कुल मादनियात के हवाले से इल्लीगल माइनिंग की शिकायत बहुत ज़्यादा आ रही हैं। मेरी मुतल्लिका हुकाम से भी बात हुई है। इस हवाले से जो एक चाइनीज़ कंपनी है उसका इशू जो है वो मज़ीद तनाज़ात का शिकार होता जा रहा है। अब चाइनीज़ कंपनी जो है वो ये इल्ज़ाम लगा रही है कि एक तो जो हुकूमती कमेटियों ने जो फ़ैसला दिया वो अदालत ने जो अहकामात जारी किए थे उसके बरक्स है। यानी पेशावर हाई कोर्ट ने जो अहकामात जारी किए थे उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। चाइनीज़ कंपनी टोनी पाक मिनरल डेवलपमेंट कंपनी जो है वो उसने पेशावर हाई कोर्ट से रजू कर लिया है और 27 अप्रैल को समाअत होगी केस की। इस हवाले से देखते हैं कि हाई कोर्ट क्या फ़ैसला करती है। दूसरी जानिब जो इल्ज़ाम लग रहा है वो बड़ा संगीन इल्ज़ाम है। वो इल्ज़ाम ये है कि जब टोनी पाक पर पाबंदी लगी तो वहाँ पे कोई 9 अरब के करीब बताया जाता है कि वहाँ पे जो मादनियात मौजूद थीं वो गायब हो गई हैं। ये क्या मामला है कि क्या वाकई ही वहाँ पे कोई सामान मौजूद था जो गायब हो गया। इस हवाले से उन्होंने डिफरेंट फोरम्स पे अपीलें भी की हैं और दरख्वास्तें भी जमा कराई हैं। उसकी डिटेल में मैं आपको बताता हूँ। दूसरा आपको मैं बताऊँगा कि आखिर ये वहाँ पे कौन सी मादनियात हैं जिनके लिए तलाश के लिए चाइनीज़ कंपनी वहाँ मौजूद थी। ये तमाम तफसीलात आपको बताऊँगा, लेकिन इससे पहले कि मैं डिटेल में जाऊँ आपसे वही रिक्वेस्ट के चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और जो घंटी का निशान है इसको प्रेस कर दें ताकि आपको नई वीडियो मिल सके। तो जनाब चलते हैं डिटेल की जानिब। चाइनीज़ कंपनी है टोनी पाक, उसने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर $5 मिलियन, आप इसको कह सकते हैं $50 लाख इसकी सरमायाकारी की। और ये सरमायाकारी जो थी एंटी मनी एक मादनियात हैं, मिनरल है, उसके लिए की। और ये जो मादनियात हैं ये आपको चतराल में अवेलेबल हैं। इन्होंने वहाँ पे जो भी एग्रीमेंट था साइन किया, उसके बाद उन्होंने वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर दी तो 10,000 लोगों को रोज़गार मिला। ये एक पहले भी मैं इस पर एक व्लॉग कर चुका हूँ। इन्होंने कुछ सामान जो था टेस्टिंग के लिए लेकर गए और ये चूँकि वापस नहीं ला सक रहे थे तो इन्होंने वहीं पे फ़रोख्त कर दिया। उसमें इनको जुर्माना भी हुआ, फिर इनकी लीज़ कैंसिल कर दी गई। अब दिलचस्प बात क्या है? दिलचस्प बात ये है कि एक और कंपनी 2022 में बनती है और चंद हफ़्तों के अंदर अंदर उसको एंटी, ये जो मैं बता रहा हूँ जो मादनियात हैं जो वहाँ से निकलती हैं एंटी मनी, उसका कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया। बड़ी दिलचस्प वो है। उसके अंदर 20% हुकूमत का शेयर है, बाकी 80% उन्होंने अपना रखा है, वो भी एक जेवी है। अब बड़ी दिलचस्प बात यह है कि जब उनको दिया जाता है तो ऑलरेडी ये केसेस अदालत में होते हैं। तो ये जो प्रोसेस चल रहा होता है अदालत में, वहाँ से पेशावर हाई कोर्ट कहती है कि जनाब हुकूमत को कि भाई इस कंपनी ने, चाइनीज़ कंपनी ने यहाँ पे $50 लाख लगाए हैं, तो आप इनका केस का फ़ैसला करें। अब दिलचस्प इसमें मोड़ आता है, यानी मामला है हुकूमत का और इस चाइनीज़ कंपनी का, टोनी पाक का, और कॉन्ट्रैक्ट जो है वो किसी तीसरी कंपनी को अवार्ड कर दिया जाता है। इसके ख़िलाफ़ भी यानी ये जो टोनी पाक है उसने अदालत से रुजू किया, लेकिन ये सारा प्रोसेस जब कंप्लीट होता है तो इस नई कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता है। अब इससे भी बड़ी बात जो आई सामने वो ये आई कि वहाँ पे जो काम इन्होंने किया था 2011, 12, 13, 14 में, तो वहाँ पे जितना भी एंटी मनी जो मिनरल है वो मौजूद था। इन्होंने ये मुझे तफसीलात बताई कि इन्होंने उसको प्रिज़र्व करके उसको बड़ा तरीके से वहाँ पे महफूज किया, और ताकि जब तक पाबंदी है तो यहाँ से कोई सामान ना ले जाए। अब बताया जाता है कि ये अरबों का एंटी मनी जो मिनरल है ये वहाँ से गायब हो गया है। अब ये कौन लेकर गया है ये तो ज़ाहिर है कि तहकीकात में, तफ्तीश में सामने आएगा। और जो मेरे ज़राए बता रहे हैं कि नैब ने भी इस पर एक्शन ले लिया है और नैब ने भी तहकीकात शुरू कर दी हैं कि आखिर ये अरबों का जो वहाँ पे ये मिनरल मौजूद थे ये कौन ले गया है। अब इसके अंदर कुछ तफसीलात सामने आई हैं।
تفصیلات سامنے یہ آئی ہیں کہ جس کمپنی کو یہ کانٹریکٹ 2022 میں دیا گیا جو کہ اللیگل تھا، وہ انہوں نے وہاں پہ جو وہاں سے چیزیں نکالی، یعنی وہ ریت کے حساب سے انہوں نے وہاں پہ رائلٹی دی ہے. یعنی اگر ایک ٹن میں انہوں نے 3,000 روپے اگر آپ دیے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا مہنگا ایک منرل ہے، اور اس کو آپ ریت کے حساب سے اس کی آپ رائلٹی دے رہے ہیں. تو یہ بڑا ایک دلچسپ کیس بن چکا ہے خیبر پختونخوا میں، اور 27 تاریخ کو پشاور ہائی کورٹ میں اس کی سماعت ہے. دوسری جانب ایس آئی ایف سی اسپیشل جو ہماری انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن سینٹر وہ ہے ہمارا، تو انہوں نے بھی اس پر ایکشن لیا تھا. ایس آئی ایف سی نے، انہوں نے آڈیٹر جنرل آف پاکستان سے کہا تھا کہ بھئی جب یہ وہاں پہ کانٹریکٹ ان کا کینسل ہوا، معطل ہوا، اس سے صوبے کو کتنا نقصان ہوا، اس سے روزگار کا کتنا نقصان ہوا، اس کے ٹیکسز میں کتنا نقصان ہوا، ایکسپورٹ میں کتنا نقصان ہوا، یہ تمام جو ہے اس کا آڈٹ کیا جائے. اب وہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے ایک کمیٹی بنا دی ہے اور وہ اب اس پہ اس کا جائزہ لے گی. تو دوسری جانب میری نیب ذرائع سے بات ہوئی، انہوں نے بھی ایک ٹیم تشکیل دے دی ہے جو کہ یہ انیشل سٹیجز پر ہے، کمپلینٹ ویریفیکیشن کے سٹیجز پہ ہے. تو اس کو پہلے چیک کیا جا رہا ہے، پھر اس کو فردر اس میں جو ہے کنورٹ کر دیا جائے گا. بتایا جاتا ہے کہ انکوائری میں کنورٹ کیا جائے گا. تو یہ معاملات جو ہیں میرے خیال میں کہ گہرا تنگ ہو رہا ہے. یہ جو امپلائیز تھے، یعنی اتنے سالوں کے اندر جو بھی لوگ تھے مائنز اینڈ منرل میں ڈپارٹمنٹ میں، اور جتنے لوگ بھی یہ ڈیل کر رہے تھے، پھر جو لوگ چترال میں تھے، میری پھر کچھ لوگوں سے چترال میں بات ہوئی، انہوں نے مجھے چند ویڈیوز بھیجی ہیں جس میں نظر آ رہا ہے کہ اینٹی منی جو ہے اس کو لے جایا جا رہا ہے، لیکن اس جو ٹرالی ہے اس کے اندر اوپر جو ہے وہ عام یہ جو ریت ہوتی ہے، جو پہاڑوں سے جو ریت وغیرہ نکلتی ہے وہ رکھی ہوئی ہے، اور نیچے آپ دیکھیں گے تو اینٹی منی انہوں نے رکھا ہوا ہے. تو اس طرح وہ اس کو ایک قسم کا آپ سمجھیں کہ اسمگل کر کے غیر قانونی طور پر یہ بیچ رہے ہیں. اور یہ انتہائی مہنگی دھات ہے، مطلب یہ انتہائی مہنگی ایک منرل ہے جس کو یہ اس طرح کوڑیوں کے داموں جو ہے حکومت سے لے جا رہے ہیں. اور یہ اس میں صرف میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ جتنے افسر ہیں ظاہر ہے وہ بھی ملوث ہوں گے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ بغیر اس کے جو لوگ جو ہیں، مطلب محکمے کے لوگوں کے بغیر تو آپ کوئی کام نہیں کر سکتے. اب اس کے اندر کون کون ملوث ہے، ظاہر ہے چاہیے کہ ڈی جی جو ہیں ان کو چاہیے کہ اس پہ تحقیقات کروائیں، انکوائری بنوائیں کہ آخر یہ اینٹی منی جو منرل ہے یہ کیسے نکل رہا ہے اور یہ کون لے کے جا رہا ہے. پھر اس کمپنی کے حوالے سے جو بہت زیادہ شکایات آ رہی ہیں کہ یہ کوئی کمپنی ہے، اور اس میں بھی کوئی پی ٹی آئی کے لوگ ملوث بتائے جاتے ہیں. ان کا بتایا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ ہیں اس میں جو یہ اس میں مطلب آپ سمجھیں کہ اس کی بیک پہ ہیں اور فرنٹ پہ کچھ اور لوگ ہیں. تو یہ اس قسم کی کوئی کمپنی بنی ہوئی ہے. بہرحال کمپنی کے جو لوگ ہیں اگر وہ بھی رابطہ کرنا چاہیں، بتانا چاہیں کچھ، تو ہم اس کے لیے بھی حاضر ہیں. لیکن جو قانون کے مطابق ہے، جو رولز کے مطابق ہے، اس کے مطابق جو ہے اب ظاہر ہے کہ جو انکوائریز ہو رہی ہیں، آڈیٹر جنرل آف پاکستان انکوائری کر رہا ہے، نیب انکوائری کر رہا ہے، پشاور ہائی کورٹ میں معاملہ ہے، اور مائنز اینڈ منرل کے اپنے ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی انکوائری ہو رہی ہے. تو یہ بہت ساری انکوائریاں چل رہی ہیں، اور آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے ایک دھماکے دار خبر جو ہے اسی حوالے سے لاؤں گا کہ اب تک وہاں سے کتنا اینٹی منی منرل غائب ہوا ہے، کتنی مالیت ہے، کتنا ہمیں قومی خزانے کو نقصان ہوا ہے، اور یہ اس میں کون ملوث ہے. تو آپ کو بہت جلد یہ تفصیلات میں فراہم کروں گا. تو آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.